यहाँ एक अफसोसनाक खबर हम आपको देंगे। इब्तदाई मालूमात लाहौर आपको लिए चलेंगे। ड्रग्स के हवाले से एहतजाज किया जा रहा था लाहौर में, जहां एक जोरदार धमाका हुआ है। नई ड्रग पॉलिसी के खिलाफ एहतजाज किया जा रहा था, मुजाहिरीन जमा थे, सड़कें ब्लॉक थी। ऐसे में एक जोरदार धमाका हुआ है। जाहिद शेरवानी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। जाहिद शेरवानी, सूरत हाल क्या है? आप महफूज हैं, प्लीज बताइएगा। जी, चेरिंग क्रॉस पर अभी से कुछ देर पहले यहाँ पर सुबह से जारी एक प्रोटेस्ट था पीपीए का, और यहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पे पीपीए के कारकुन जो हैं, मुलाजमिन जो हैं, यहाँ पर मौजूद है फार्मास्यूटिकल कंपनीज के। और अभी से कुछ देर पहले उन्हें मुज़ाकरात की दावत दी गई थी, एक वक्त भी मुज़ाकरात के लिए किया था, लेकिन इसी दौरान में अभी यहाँ पर जबरदस्त धमाका हुआ है, जिसमें मुतअद्दिद अफराद जो है वो जख्मी हुए हैं, जिन्हें फौरी तौर पर अपनी मदद आपके तहत इन्हें हॉस्पिटल शिफ्ट किया जा रहा है। अभी तक जाहिद आपको यहाँ रोकेंगे, ये मनाजिर आप देख सकते हैं अब से कुछ देर पहले के, जब एहतजाज जारी था, मुजाहिरीन बैठे हुए थे, रश था, और यहाँ पर अभी ये ऐलान किया गया था। एक मिनट रुकिएगा। जल्दी बना। अफराद जो है वो जख्मी है, जिन्हें के हॉस्पिटल ले जाया जा रहा है। ठीक, जाहिद आपसे मजीद भी अपडेट लेंगे। चेयरिंग क्रॉस का ये इलाका है लाहौर का, जहां इस वक्त आप देख सकते हैं यहाँ पर मुजाहिरीन जो कि ड्रग एक्ट में तरमीम के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे, बड़ी तादाद में जमा थे। आज सुबह से ही लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में ट्रैफिक जैम की इत्तला थी, और अफसोसनाक खबर अब सामने आई कि इसी रश के दौरान यहाँ धमाका हुआ है। इब्तदाई तौर पर मुतादिद अफराद के जख्मी होने की इत्तला है, जिन्हें के अब अस्पताल मुंतकिल करने के लिए इंतजाम किए जा रहे हैं। जाहिद शेरवानी हमारे नुमाइंदे भी इसी वक्त यहाँ पर मौजूद थे और अपडेट कर रहे थे सूरत हाल से। आप देख सकते हैं अफरा तफरी का आलम है, लोग इंतहाई परेशानी में इस जगह से भाग रहे हैं। और इससे पहले ये हो रहा था कि लाहौर में मुख्तलिफ मकामात पर ट्रैफिक जैम की भी इत्तला थी। यकीनन उस सबब भी चेयरिंग क्रॉस के इर्द गिर्द भी एक रश का समा होगा जिस वक्त ये अफसोसनाक धमाका हुआ है। मीडिया की टीमें मौजूद थी और ड्रग की जो नई पॉलिसी आई है उसके खिलाफ एहतजाज किया जा रहा था। इस वक्त कोशिश की जा रही थी इंतजामिया की जानिब से कि जो मुजाहिरीन हैं उनसे मुज़ाकरात किए जाएं और इस मामले को हल किया जाए। टीवी कैमरास वहां लगे हुए थे, मीडिया की टीमें वहां मौजूद हुई थी, जिस दौरान एक जोरदार धमाका हुआ। धमाके की आवाज दूर दूर तक सुनाई दी। आप देख सकते हैं कि धमाके के बाद धुआं उठ रहा है और लोगों ने वहां से भागना शुरू कर दिया। एम्बुलेंसेज इस वक्त पहुंच रही हैं। एक बार फिर बात करेंगे, जाहिद शेरवानी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। जाहिद, जो लोग लाहौर में नहीं रहते उन्हें बताइएगा किस मकाम पर यह मुजाहिरा किया जा रहा था और किस जगह ये धमाका हुआ है? रोड की मसरूफ तरीन रोड है, असेंबली हाल के सामने, जो कि चेयरिंग क्रॉस कहलाता है, वहां पर ये जबरदस्त धमाका हुआ है। जोरदार धमाका उस जगह पर हुआ है जहां पर ये प्रोटेस्ट किया जा रहा था। वहां पे बहुत बड़ी तादाद में मुजाहिरीन वहां पर मौजूद थे। पुलिस की भारी नफरी चंद गज के फासले में थी और हम लोग भी बिल्कुल करीब खड़े हुए थे, लेकिन ये धमाका उस जगह पर हुआ जहां पर मेन स्टेज बनाया गया था एक ट्रक के ऊपर, और उसके आगे मुजाहिरीन मौजूद थे, और वहां पर ये धमाका हुआ जबरदस्त, जिसमें मुतअद्दिद अफराद जख्मी हुए हैं, जिन्हें के फौरी तौर पर अपनी मदद आपके तहत जो है वो इस वक्त हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जा रहा है। अभी भी पुलिस की बहुत बड़ी जो नफरी है यहाँ पर मौजूद है। पुलिस भी जख्मियों को खुद शिफ्ट कर रही है, जबकि पहले यहाँ पर मुजाहिरीन थे जो जख्मी नहीं हुए थे, अपने जख्मी साथियों को यहाँ से शिफ्ट किया उन्होंने हॉस्पिटल में। अब यहाँ पर 1122 की गाड़ियां यहाँ पर पहुंचना शुरू हुई हैं, जख्मियों को यहाँ से ले जाया जाएगा। और इस वक्त जो है अफरा तफरी है हर तरफ। यहाँ पर जितने मुजाहिरीन थे वो इस वक्त मुंतशिर हो चुके हैं, लेकिन अपने अपने प्यारों को, अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को जो यहाँ पर मुजाहरे में आए हुए थे उन्हें ढूंढते फिर रहे हैं। पुलिस भी भारी नफरी यहाँ पर मौजूद है। और अब से कुछ देर पहले ये अहम बात थी कि ये ऐलान किया गया था कि पब्लिक की सहूलत के लिए ट्रैफिक खोल दी जाए, और यहाँ पर ताकि लोगों को सहूलत हो। ये उतने ही चाह रहे थे कि फुटपाथ पर हो जाए, और इसी दौरान में जबरदस्त धमाका हुआ है, जिसके बाद मुतअद्दिद अफराद जो है, बेशुमार अफराद जो है वो यहाँ पर जख्मी हुए हैं, जिन्हें के हॉस्पिटल में शिफ्ट किए जाने का अमल जारी है। रेस्क्यू टीमें भी यहाँ पर पहुंच गई हैं। पुलिस जो कि कुछ फासले में खड़ी थी अब जाए हादसा पर पहुंच गई है और उससे बर्न ऑफ कर दिया गया है, जबकि मीडिया के जितने यहाँ पर लोग थे वो भी यहाँ पर मौजूद थे। और अब जो है अफसरान की हदायत के मुताबिक पुलिस को भी जायवुका से दूर हटा दिया गया है कि दूसरा धमाका भी किसी वक्त हो सकता है। और अभी इस बात का तयन नहीं किया जा सका कि धमाका जो है वो कहाँ कैसे हुआ था। मोटरसाइकिल भी यहाँ पर खड़ी थी, गाड़ियां भी यहाँ खड़ी थी, बहुत सारे लोग भी यहाँ पर मौजूद थे, लेकिन अभी तक फौरी तौर पर कुछ कहना कबल वक्त है
کہ دھماکہ جو ہے وہ ٹائم ڈیوائس تھی یا کسی موٹر سائیکل میں فٹ کیا گیا تھا، گاڑی میں فٹ کیا گیا تھا، ابھی اس بات کا تعین نہیں کیا جا سکتا. ابھی صرف یہاں پر افراتفری کا عالم ہے اور لوگ جو ہیں وہ زخمیوں کو ہاسپٹل پہنچانے میں مصروف ہیں، جبکہ دھماکے سے ایک گاڑی میں آگ بھی لگی ہے جسے کہ فائر بریگیڈ کا عملہ جو ہے وہ بجھا رہا ہے. اور اس بات کا کبھی امکان ہے کہ ہو سکتا ہے دھماکہ اس گاڑی میں ہوا ہو، لیکن ابھی اس بارے میں حتمی رائے نہیں دی جا سکتی. لیکن فائر بریگیڈ کا عملہ یہاں پہنچ چکا ہے اور وہ گاڑی میں لگی آگ کو بجھا رہا ہے. فائر بریگیڈ کا عملہ یہاں پر پہنچ چکا ہے، ریسکیو کی گاڑیاں پہنچ گئی ہیں، زخمیوں کو اسپتال پہنچایا جا رہا ہے. سعید شیروانی ہمیں تمام تر صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے. افسوسناک آپ کو بتائیں، دھماکہ لاہور میں چیئرنگ کراس پر پنجاب اسمبلی کے نزدیک ہی یہ جگہ واقع ہے جہاں پر مظاہرین بڑی تعداد میں جمع تھے اور اپنے مطالبات کے حق میں ڈرگ ایکٹ میں ترمیم کے خلاف یہ مظاہرہ جاری تھا، جس کو کہ راولپنڈی میں ختم کر دیا گیا تھا اور کل یہ مظاہرہ دوبارہ ہونا تھا. لیکن زاہد، اگر آپ ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہے، بتائے گا لاہور میں ڈرگ جو انتظامیہ جو یہ مظاہرہ کر رہے تھے ان کی جانب سے کوئی ڈیڈ لائن نہیں تھی کہ کب منتشر ہو جانا ہے، کب یہ مظاہرہ ختم کرنا ہے؟ اب سے کچھ دیر قبل یہ یہاں پر باقاعدہ اعلان کیا گیا تھا کہ حکومت کی طرف سے باقاعدہ طور پر ان کے عہدیداروں کو مذاکرات کے لیے دعوت دے دی گئی ہے. اور اب سے کچھ دیر پہلے یہاں سے ایک 8 رکنی وفد نے باقاعدہ مذاکرات کے لیے وہاں جانے کے لیے تیاری کر لی تھی، بلکہ روانہ ہو چکا تھا. اور اسی دوران میں یہ بھی اعلان کیا گیا تھا کہ پبلک کی سہولت کے لیے چیئرنگ کراس کو روڈ کو کھول دیا جائے. لوگوں کو جو تکلیفیں آ رہی ہیں سامنے اس کو ختم کرنے کے لیے اس دھرنے کو، اس پروٹیسٹ کو فٹ پاتھوں پر شفٹ کر دیا جائے. اور ابھی یہ اعلان ہوا ہی تھا اور بہت سارے لوگ اٹھ کے کھڑا ہونا چاہ رہے تھے، اپنی صفیں لپیٹنا چاہ رہے تھے کہ اسی دوران میں زبردست قسم کا، زوردار قسم کا دھماکہ ہوا ہے، جس کی بات جتنے اور دھماکہ ایسی جگہ پر ہوا ہے جہاں پر سب سے زیادہ رش تھا. اور اس کے بارے میں یہ بات واضح طور پہ کی جا سکتی ہے کہ دھماکہ جو ہے وہ اس اسٹیج جو بنایا گیا تھا، ٹرک کے اوپر کھڑے ہو کے قائدین یہاں پر اعلانات کر رہے تھے، نعرے لگا رہے تھے، اپنے مطالبات کے حق میں نعرے لگا رہے تھے، اسی جگہ پر یہ دھماکہ ہوا ہے. اور اس دھماکے کے بعد جو ہے متعدد افراد جو ہے وہ شدید زخمی ہوئے ہیں، جنہیں فوری طور پر یہاں پر بیٹھے ہوئے مظاہرین نے ان زخمیوں کو اپنی مدد آپ کے تحت ہاسپٹل میں شفٹ کیا ہے. جبکہ اب ریسکیو کی جو ٹیمیں ہیں وہ یہاں پر پہنچ چکی ہیں، فائر بریگیڈ کا عملہ یہاں پر پہنچ چکا ہے اور فائر بریگیڈ کا عملہ اس گاڑی کو میں لگی آگ کو بجھا رہا ہے، جس میں دھماکے کے فوراً بعد یہ اچانک آگ بھڑک اٹھی ہے، جس کے بارے میں ابھی قبل وقت ہے کچھ بھی کہنا کہ یہ دھماکہ جو ہے گاڑی میں ہوا تھا یا دھماکہ جو ہے ٹائم ڈیوائس تھی، موٹر سائیکل میں لگایا گیا تھا یا کیسے ہوا تھا، ابھی اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا. زاہد آپ سانس بحال کیجئے، اپنے ناظرین کو ہم یہ بتائیں کہ پنجاب حکومت اور فارما انڈسٹری کے مابین ڈرگ ایکٹ جو نیا متعارف کرایا جا رہا ہے پنجاب حکومت کی جانب سے، اس پر جھگڑا ہوا، یعنی کہ دونوں میں اختلاف پایا گیا. اور اس موقع پر لاہور، پنڈی، ملتان سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں میڈیکل سٹورز پر آج تالے پڑے رہے اور فارماسسٹ کی جانب سے، دوائیں فروخت کرنے والی ڈیلرز کی جانب سے آج احتجاج کیا گیا. یہ احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا تھا جس دوران چیئرنگ کراس مال روڈ پر جہاں سٹیج بنایا گیا تھا، ایک ٹرک کھڑا تھا جس پر قائدین تقریریں کر رہے تھے، وہاں ایک زوردار دھماکہ ہوا اب سے قریباً 15 منٹ پہلے، جس کی آواز دور دور تک سنائی دی اور فوراً ریسکیو ایمبولینسز یہاں پہنچی ہیں. جس طرح کہ زاہد شیروانی بتا رہے تھے کہ صبح سے یہ مظاہرہ جاری تھا جس کی وجہ سے شہریوں کو مشکلات تھی. اب مذاکرات کی بات طے یہ ہوا تھا کہ مظاہرین فٹ پاتھوں پر شفٹ ہو جائیں گے، راستہ کھول دیا جائے گا تاکہ شہریوں کو کسی قسم کی سہولت دی جا سکے. ایسے میں ساتھ ہی ایک وفد حکومت پنجاب سے مذاکرات کے لیے یہاں سے روانہ ہو رہا تھا جس وقت یہ دھماکہ ہوا ہے. ابتدائی طور پر یہ بتانا مشکل ہے کہ کس نوعیت کا دھماکہ تھا، کوئی پلانٹڈ ڈیوائس تھی، کسی گاڑی میں یا موٹر سائیکل میں بم نصب تھا، یہ کس طرح یہ دھماکہ کیا گیا ہے. متعدد لوگ زخمی ہوئے ہیں، نقصان بڑھنے کا خدشہ ظاہر کیا